राज्य सभा सीटों के लिए कल इलेक्शन हुआ। चूंकि हमारा रोल उसमें कुछ नहीं था, रोल इसमें उन जमातों का था जिनकी असेंबली में नुमाइंदगी थी। तो पहले मैं ये बताऊंगा कि जो कल बहुत मुद्दत के बाद जम्मू कश्मीर के लोगों को राज्यसभा में नुमाइंदगी मिली, ये एक मुबारकबादी की बात है। दूसरा, अपनी पार्टी उन तमाम मेंबरों को जो कल मुंतखब हुए उनको मुबारकबाद देते हैं और साथ ही उम्मीद करते हैं कि वो कुछ पॉजिटिव सियासत वहाँ करें, जहाँ जम्मू कश्मीर के जो रियल इश्यूज हैं उन इश्यूज को एड्रेस करने की कोशिश करें। ये जो यहाँ ये एक दूसरी पे इल्ज़ाम तराशियाँ वगैरह की सियासत करें, इससे ऊपर उठकर जम्मू कश्मीर के लोगों को एक तरक्की की तरफ दिशा दें। साथ ही मैं ये बताना चाहूँगा, इस इलेक्शन में एक दो बातें अच्छी भी हो गई। एक बात ये हो गई कि दोनों रीजन्स, जम्मू को भी नुमाइंदगी मिली, कश्मीर को भी नुमाइंदगी मिली। तीसरा, हर तबके को नुमाइंदगी मिली। मेजॉरिटी मुस्लिम्स के 2 नुमाइंदे बन गए, सिख कम्युनिटी का एक बन गया, हिंदू कम्युनिटी का एक बन गया। ऑल आर रिप्रेजेंटेड राज्यसभा। ये इसके पॉजिटिव्स। लेकिन ये जो हुआ ये जानकर नहीं हुआ, ये कहीं ऊपर की बात थी कि सबों को रिप्रेजेंटेशन मिलनी चाहिए, रीजन्स को रिप्रेजेंटेशन मिलनी चाहिए थी। ये अच्छी बात है। इससे रहा सवाल यहाँ पर, अगर इस वक्त इस इलेक्शन से खुश होनी चाहिए वो बीजेपी होनी चाहिए। नेशनल कॉन्फ्रेंस और बाकी सभी पार्टियों को नाउमीदी ही हो गई। बीजेपी क्यों खुश होनी चाहिए? उसके टारगेट 2 थे। एक टारगेट उनका यह था कि कांग्रेस को सीट नहीं मिलनी चाहिए। दूसरा यह टारगेट था कि उनके 28 मेंबर थे, किसी भी सूरत में हमें सीट मिलनी चाहिए। उनको मिल गई। तो इसमें यहां बीजेपी इज द जिसने अपना मैदान मार लिया। रहा फिर नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीडीपी और पार्टियां। नेशनल कॉन्फ्रेंस को शर्म आनी चाहिए। वो आजकल दूसरे लोगों पे इल्जाम लगाती है, इधर गए उधर गए, जो गए। मगर उनसे एक सवाल है, उन्होंने 4th कैंडिडेट के लिए कितने वोट्स रखे थे? 27। ये मालूम था ना बीजेपी को 28 है, तो आपने खुद रखा था उसको हारने के लिए। कहीं न कहीं याराना था, एक तरफ से कांग्रेस को सीट न देना, दूसरे आपको सीट जिताना। अब ब्लेम गेम की बातें हैं। इसी तरह पीडीपी ने, हम बीजेपी को छोड़कर नेशनल कॉन्फ्रेंस को वोट देना चाहते। उनसे पूछ लीजिए, लड़ाई किस सीट पे थी? 4थी सीट पे। आपने कहा हम 4थी सीट पर वोट नहीं डालेंगे। तो बात तो बताओ ना किसकी क्या बात है? यहां इन्होंने जो दूसरी बात, मैं नेशनल कॉन्फ्रेंस से बताऊं, आपने नैरेटिव यहां बिल्ड किया हमको बीजेपी को रोकना है। अरे बीजेपी को क्या रोकना है? वो यहां पर सबसे बड़ी अपोजिशन जमात है, 28 सीटें लेके। दिल्ली में उनकी हुकूमत है। ये पार्लियामेंट सीट बीजेपी लेने या न लेने से क्या फर्क पड़ता है? ये कौन सी लड़ाई है? और अब कहते हैं, इनके कोई लीडर कहते हैं कि हमने इस तरह जीता, हमारी परफॉर्मेंस को वोट मिला। इसमें कौन सी परफॉर्मेंस है? ये तो एमएलए को वोट डालना था। आपकी 3 सीटें ड्यू थी, डेफिनेट थी, वो ले ली। तो इसमें खुश होने की, सेलिब्रेट करने की क्या बात है? इसमें अगर बीजेपी सेलिब्रेट करे, मैंने कहा उनका जो टारगेट था उन्होंने हासिल किया। और मैं ये मानता सभी जमातों ने बीजेपी को अपोज करने के नाम पे बीजेपी को कामयाब कराया। मेरा आवाम से गुजारिश है, खुदारा ये जो कहते हैं इनकी कहने पे न जाए। इनके दिल में कुछ और होता है, कहते कुछ और होते हैं। खैर,
الٹیمیٹلی میں یہ کہوں گا اس الیکشن سے جموں کشمیر کے لوگوں کو نمائندگی ملی رائے سبھا سے۔ اس طرح سے سر شرما کا کہنا ہے، جیسے آپ نے بتایا کہ بی جے پی کے لیے ایک ریزن ہے سیلیبریٹ کرنے کا، تو سر شرما جی سے ہماری بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا ہے کہ آج 4 ودھائک ہمارے ساتھ آئے تو کل 40 یہ بن جائے گی، تو کہیں نہ کہیں بی جے پی کی پالیسیز کو جو ہے یہاں کے ایم ایل ایز بھی اب سمجھ رہے ہیں اور اڈاپٹ کر رہے ہیں، حالانکہ تردید انہوں نے کی کہ کوئی ہارس ٹریڈنگ نہیں ہوئی، کوئی انہوں نے پہل نہیں کی، برائب نہیں دیا، تو اس پر کس طرح سے ریئیکٹ کریں گے؟ دیکھیے جہاں تک اپنی پارٹی ہارس ٹریڈنگ میں یقین نہیں، پولیٹیکل پارٹیز کو پولیٹیکلی چلنا ہے۔ کل کے الیکشن کی بات جب ہم کریں کس نے ووٹ نہیں دیا، کس نے، یہاں انڈیپینڈنٹس بھی تھے، بہت پارٹیاں بھی تھیں، تو کیسے ووٹ کس طریقے سے ٹرانسفر ہو گیا وہ تو ہو گیا، خود ہی نیشنل کانفرنس کہتی ہے ہمارا کوئی ووٹ نہیں گیا، ہمارا کارڈر انٹیکٹ رہا۔ لیکن ایک بات یہ بھی ہو گئی کہ جو سبھی کہتے تھے کہ یہ انٹچبل ہے، انٹچبل نہیں رہے۔ دس از اے میسج فرام دس الیکشن۔ میرے صاحب سجاد خون یہ بتا رہے کہ میچ فکس تھا اور اس میں ووٹ لانے، میں کوئی اس پہ یہ بات نہیں کہوں گا، ماں سوائے ایک سوال نیشنل کانفرنس سے پوچھ رہا ہوں، انہوں نے چوتھی سیٹ کے لیے کیوں 27 ہی ووٹ رکھے تھے؟ تو انہوں نے پہلے ہی یہ سیٹ بی جے پی کے حق میں چھوڑی تھی، اس کا کیا جواب ہے نیشنل کانفرنس کے پاس؟ جب انہوں نے 31 الیکٹرس رکھے تھرڈ سیٹ کے لیے، اس کے لیے صرف 27 رکھے، دیٹ مینس کہ کہیں نہ کہیں بی جے پی کے ساتھ تعلقات انہوں نے فیصلہ کیا تھا۔ اور اسی طرح سے میں نے پہلے ہی کہا کہ بی جے پی کا یہ ضروری بات تھی کہ ان کا رائیول کانگریس ہے نیشنل لیول پہ، کانگریس نہیں آنی چاہیے، تو they managed that Congress should not come۔ میرے صاحب جس طرح سے محبوبہ نے پرسوں پریس کانفرنس بلائی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ تیسری سیٹ کے لیے وہ اپنے 3 ووٹس ڈالیں گے، لیکن کل جو نیشنل کانفرنس کے جو امیدوار تھے عمران نبی، کہا تھا لڑائی چوتھی سیٹ پہ تھی، اگر پی ڈی پی کو بی جے پی کو ہرانا تھا تو چوتھی سیٹ پہ تو ووٹ ڈالنا تھا نا، تو چھوڑیے۔ میں نے کہا دیکھیے یہ حقیقت ہے، یہاں بی جے پی گورنمنٹ دلی کے اندر ہے، جموں کشمیر کے ایشوز، یہاں کے لوگوں کے ایشوز بی جے پی کے ساتھ وہاں، لیکن انہوں نے جو آرا ڈیولپ کیا ہے، مثلا پی ڈی پی بی جے پی کے ساتھ پاور شیئرنگ میں رہی ہے، نیشنل کانفرنس بی جے پی کے ساتھ پاور شیئرنگ میں رہی ہے، آج شرم کیوں محسوس کر رہے ہیں؟ اب اندر سے یہ گٹھ جوڑ کیوں رکھتے ہیں؟ اوپنلی کہو، جو کرتے ہو اوپنلی کہو۔ عمر صاحب کیوں نہیں کہتے ہو کہ میں نے بی جے پی کو خوش کرنے کے لیے کانگریس کو سیٹ نہیں چھوڑی، میں نے آپ کے لیے پرابلم نہیں پیدا کی کہ آپ سیٹ نہ جیتے؟ ٹھیک بات ہوتی، اچھی بات ہوتی اگر بولڈلی عمر یہ کہتے، چونکہ ان کی بڑی اکثریت تھی جموں ریجن سے، 28 ودھائک تھے، جموں کو بھی ریپرزنٹیشن چاہیے تھی، میں نے جموں کے لیے ان کو کہا کہ میں اس کو کنٹیسٹ نہیں کروں گا، شاید دیٹ وڈ ہیو بین اے اسٹیٹسمینز اپروچ۔ کانگریس کی نیشنل پرابلمز ہیں، ان کا ہمیشہ سے کانگریسوں کا یہاں کشمیر میں رول کمزور ہوتا ہے، سیکنڈ فیڈل رول ہوتا ہے، وہ نیشنل انٹرسٹ میں ان کی پارٹی کو رول نہیں ملتا ہے۔ میرے صاحب نگروٹا کی سیٹ